हाजी इस्माइल जो गुजरात के रहने वाले हैं, वो अपने एक उम्रे के सफर का वाकया बयान फरमाते हैं। हाजी इस्माइल कहते हैं कि मैं एक काफिले के साथ उम्रा करने के लिए मक्का मुअज़्ज़मा गया था। हमारा ये आने जाने का टोटल 15 दिन का टूर था। 7 दिन तक हम मक्का मुअज़्ज़मा में थे। हमने वहां कई उम्रा अदा किया। उम्रा से फारिग होने के बाद हम शहर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी मदीना मुनव्वरा के लिए रवाना हुए। मदीना मुनव्वरा में हमारा 8 दिन का क़याम था। हम एक होटल में ठहरे थे। हाजी इस्माइल बयान करते हैं कि सुबह के वक्त जब मैं दस्तरखान पर नाश्ता करने के लिए बैठा तो मदीने की एक बिल्ली आई और वो भी आकर दस्तरखान के करीब बैठ गई। हाजी इस्माइल कहते हैं कि मैंने ये गवारा नहीं किया कि मैं खुद तो खा लूं और मदीने की बिल्ली को ना खिलाऊं, इसलिए मैंने एक प्याले में दूध निकाला, रोटी के छोटे छोटे टुकड़े किए और मैंने दूध में उसे डुबोया और बिल्ली के सामने रख दिया। बिल्ली ने उसे खाया और उसके बाद वो चली गई। शहर रसूल की बिल्ली जब खाकर चली गई तो मैंने फिर नाश्ता किया। हाजी इस्माइल कहते हैं कि दोपहर जब मैं खाना खाने के लिए बैठा तो वो बिल्ली दोबारा मेरे पास आई और दस्तरखान के करीब बैठ गई। मैंने एक प्याले में सालन निकाला, उसमें रोटी डुबोई और बिल्ली के सामने रख दिया। मैंने ये पसंद न किया कि पहले मैं खाऊं और उसके बाद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर की बिल्ली खाए, इसलिए पहले मैंने मदीने की बिल्ली को खिलाया, उसके बाद खुद खाना खाया। अब रोजाना का ये मामूल हो गया। जब मैं सुबह नाश्ते के लिए बैठता तो बिल्ली आती, मैं उसे नाश्ता कराता। जब दोपहर खाना खाने के लिए बैठता तो बिल्ली आती, मैं उसे दोपहर का खाना खिलाता। जब रात में खाना खाने के लिए बैठता तो बिल्ली रात को भी आती, मैं उसे खाना खिलाता था। हाजी इस्माइल कहते हैं कि अब 3 दिन बाकी रह गए, हमें अपने वतन वापस जाना था। मेरे साथ जो लोग आए थे उनमें से कुछ लोग अपने घर वालों के लिए खजूरें खरीद रहे थे, कुछ रिश्तेदारों के लिए कपड़े और बुरके खरीद रहे थे, कुछ लोग जमजम जमा कर रहे थे। जब रात में खाने के लिए दस्तरखान पर बैठा, मदीने की वो बिल्ली आकर बैठ गई। मैं बिल्ली की खातिर रोटियां तोड़ रहा था। मेरे जहन में ये ख्याल आया कि काश कितना अच्छा हो, ये बिल्ली इतने दिनों में मुझसे मानूस हो गई है, यानी मुझसे घुल मिल गई है। मैं वापस जाते जाते अगर इस बिल्ली को अपने साथ अपने वतन ले जाता हूं, मैं अपने गांव वालों से ये कहूंगा कि मैं मदीने की बिल्ली लेकर आया हूं। हाजी इस्माइल कहते हैं कि अभी मैं रोटियां तोड़ते तोड़ते ये सोच रहा था, अचानक वो बिल्ली उठी और दस्तरखान से बिन खाए चली गई। मैंने रोटियों के टुकड़े सालन में डुबोए, उसके बाद बिल्ली को तलाश करना शुरू किया, लेकिन मुझे बिल्ली कहीं भी नजर नहीं आई। आखिरकार आज मैंने बिन बिल्ली को खिलाए खुद खाना खा लिया और उसके बाद कुछ देर आराम करने के लिए सो गया। कुछ देर सोने के बाद मैं उठा। उसके बाद मैं मस्जिद नबवी शरीफ में पहुंचा। रियाजुल जन्ना में जाकर मैंने चंद रकात नमाजें अदा की और फिर सलाम पेश करने के लिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े मुबारक के सामने आया। हाजी इस्माइल कहते हैं कि मैं देखकर हैरान था, वो बिल्ली जो रात बिन खाना खाए मेरे दस्तरखान से उठकर आई थी, वो उस वक्त हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाली मुबारक के सामने मौजूद थी। मैं बहुत देर तक खड़ा बिल्ली को देखता रहा कि शायद वो मेरी तरफ पलट कर देखे, शायद वो मुझे देखे तो मेरे करीब आ जाए, लेकिन बिल्ली ने मेरी तरफ पलट कर नहीं देखा। हाजी इस्माइल कहते हैं कि इंतजार करने के बाद मैं वहां से चला गया। उसके बाद सुबह जब नाश्ते के लिए बैठा, बिल्ली नहीं आई। दोपहर मैंने खाना खाया, बिल्ली नहीं आई। रात मैंने खाना खाया, अब वो बिल्ली नहीं आई। फरमाते हैं कि जब भी मैं हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जाता, मुझे वो बिल्ली वहां तो नजर आती थी, लेकिन अब उसने मेरे साथ खाना खाना छोड़ दिया था। हाजी इस्माइल कहते हैं, देखते ही देखते शहर रसूल में आखिरी शब भी आ गई। सुबह अलविदाई सलाम पेश करने के बाद हमें अपने वतन की तरफ रवाना होना था। रात अकेले खाना खाने के बाद मैं थोड़ी देर आराम करने की नीयत से सोया। जैसे ही मेरी आंख का बंद होना था, मेरे ख्वाब में रहमतुल्लिल आलमीन आका तशरीफ लाते हैं, अनीसे बेकसा तशरीफ लाते हैं। लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आए, आपने अपने रुख मुबारक को फेर रखा था। मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आपने इतना करम फरमा ही दिया है गुलाम पर, तो मेरी तरफ नजरे करम भी फरमाएं। आका एक बार मुझे देख लें। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाजी इस्माइल, तुम अपनी मर्जी से आए थे, अपनी मर्जी से जा सकते हो, हम तुम्हें जाने से नहीं रोकते। लेकिन हाजी इस्माइल याद रखो,
ہم تمہیں تو جانے دیں گے لیکن تمہیں اپنے شہر کی بلی لے جانے نہیں دیں گے، ہرگز ہماری شہر کی بلی کو لے جانے کی کوشش مت کرنا۔ حاجی اسماعیل کہتے ہیں جیسے ہی میں نے یہ سنا میں کانپ گیا، میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آقا میں نے نہ بلی کو پکڑا ہے، نہ اسے باندھا ہے، نہ اسے لے جانے کا انتظام کیا ہے، آقا میں نے تو صرف دل میں یہ سوچا تھا کاش کتنا اچھا ہو آپ کے شہر کی بلی کو میں اپنے ساتھ لے جاؤں۔ آقا آخر آپ کو یہ کس نے بتا دیا کہ میں بلی کو ساتھ لے جانے کا ارادہ رکھتا ہوں؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حاجی اسماعیل تم ہم سے پوچھتے ہو کہ ہمیں یہ بات کس نے بتائی ہے؟ ارے وہ رات ہے اور آج کی رات ہے، 3 دن 3 راتیں گزر گئی ہیں جب تم نے اسے ساتھ لے جانے کا ارادہ کیا تھا۔ بلی اسی وقت سے آ کر میری جالیوں پر بیٹھی ہوئی ہے، دن رات روتی رہتی ہے، نہ کہیں جاتی ہے نہ کچھ کھاتی پیتی ہے، اور صرف ایک ہی التجا کر رہی ہے آقا مجھے بچا لیجئے، آقا مجھے بچا لیجئے۔ اے آقا میں آپ کے شہر میں بھوکی پیاسی مرنا تو گوارا کر سکتی ہوں، آپ کے شہر کو چھوڑ کر جانا گوارا نہیں کر سکتی ہوں، آقا مجھے بچا لیجئے۔ اللہ اکبر۔ حاجی اسماعیل کہتے جب میں یہ سنا تو کانپ گیا۔ ناظرین اکرام آپ ذرا دیکھیں، یقیناً وہ رحمت للعالمین آقا اپنے شہر کی ایک بلی کو بچانے کے لیے اپنے غلام کے خواب میں تشریف لاتے ہیں۔ ارے جو آقا بلیوں سے اتنی محبت کرتے ہوں اپنے کلمہ پڑھنے والے امتیوں سے کتنی محبت کرتے ہوں گے۔ ناظرین اکرام ایک ماں اپنی اولاد سے جتنا محبت کرتی ہے، ایک باپ اپنی اولاد سے جتنا محبت کرتا ہے، اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اس سے کئی گنا زیادہ اپنے امتیوں سے محبت کرتے ہیں، اور یہی وجہ تو ہے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم رات بھر اللہ کی بارگاہ میں رویا کرتے تھے۔ آقا جب روئے زمین پر جلوہ گر ہوئے تو سب سے پہلے یہی دعا کی رب حبلی امتی، رب حبلی امتی۔ معراج کی شب بھی آقا یہی دعا کرتے ہیں اے اللہ میری امت کو میرے حوالے کر دے، میری امت کو میرے حوالے کر دے۔ شاید ہی کوئی ایسی رات یا ایسا دن گزرا ہو جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لیے دعا نہ کی ہو۔ دن رات میرے آقا اپنی امت کے لیے دعائیں کرتے ہیں، آقا رات بھر اپنی امت کے لیے آنسو بہاتے ہیں، اور آج ہمارا اور آپ کا حال کیا ہے؟ ہم اور آپ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبتوں کا دعویٰ تو کرتے ہیں، لیکن اس محبت کی ہمارے پاس دلیل کیا ہے؟ اگر گریبان میں جھانک کر دیکھے تو پتا چلے گا ہم محبتوں کا دعویٰ کرنے والے دن رات اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کر رہے ہیں، ہم گناہ پر گناہ کر رہے ہیں۔ ارے جن راستوں پر جانے سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا تھا، آج انہی کا کلمہ پڑھنے والا اس راستے پر چل پڑا ہے، چاہے وہ شراب کے اڈے ہوں، چاہے وہ زنا کے بازار ہوں، چاہے وہ سود کے دھندے ہوں، چاہے وہ جوا ہو، جن چیزوں کو شریعت نے حرام قرار دے دیا ہے، آج کلمہ پڑھنے کے باوجود بھی ہم اور آپ ان گناہوں میں ملوث ہیں۔ اگر ہم واقعی اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی پکی محبت کرتے ہیں تو اس محبت کی دلیل یہ ہے اپنے آپ کو گناہوں سے بچاؤ، اپنے آپ کو نیکی کے راستے کا مسافر بناؤ، اپنے آپ کو شریعت اور حضور کی سیرت اور سنت کے سانچے میں ڈالنے کی کوشش کرو، اپنے دل میں گناہوں کے لیے گھن اور نفرت پیدا کرو۔ یقین جانو ایک بلی جو حضور سے محبت کرتی ہے اگر وہ مدد کے لیے پکارتی ہے آقا اس کی مدد کو تشریف لاتے ہیں۔ ہم بھی سچے دل سے اپنے نبی کو اگر پکاریں گے، ہم بھی آقا سے سچی پکی محبت کریں گے، ہم جہاں بھی ہوں گے، جس حال میں ہوں گے، ہم جب بھی فریاد کریں گے آقا یقیناً ہماری مدد کریں گے۔ اس لیے کسی نے بہت خوب کہا فریاد امتی جو کرے حال زار میں، فریاد امتی جو کرے حال زار میں، ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو، ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو، اور واللہ وہ سن لیں گے فریاد کو پہنچیں گے، واللہ وہ سن لیں گے فریاد کو پہنچیں گے۔ بس اتنا تو ہو کوئی جو یاد کرے دل سے، ارے جو نبی بلی کو بچانے کے لیے آتے ہیں اپنے کلمہ پڑھنے والے امتیوں کو بچانے، وہ نبی ضرور تشریف لائیں گے۔ بس ضرورت اس بات کی ہے ہم زبانی جمع خرچ کرنے والے عاشق نہ بنیں، ہم عمل کے میدان میں اتریں، حضور کی سنت کے سانچے میں اپنے آپ کو ڈھالنے کی کوشش کریں۔ اللہ ہمیں آپ کو سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔